آئیے کتاب وقت میں بالکل مجاشنی میں بڑے ادب کے ساتھ بڑے احترام کے ساتھ گزار حجت الاسلام اور مسلم جناب مولانا عنبر خاص صاحب قبلہ کی خدمت میں کی رونق فروز ممبر اور اپنے پرنور بیان سے قبول کو منظور فرمائے. رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام مولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة بضعة مني. صلوات پڑھتے محمد وعلى عزیزان گرامی، بزرگان عزیز، برادران ملت و معزز سامعین کرام، اس سے پہلے کہ میں نے جس حدیث کو اپنا سرنامہ کلام قرار دیا ہے اس پر کچھ روشنی ڈالوں. آپ حضرات سے التماس ہے ایک مرتبہ سورہ ریحان 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی قراءت فرما کر مرحومہ ریحانہ بانو بنت اجمیر خان کی دعا پڑھیں. بابا سے بدل صبر پڑھتے ہیں آپ حضرات. عزیزان گرامی، وقت زیادہ ہو چکا ہے. وقت زیادہ اس لیے ہوتا ہے یہ ہماری کوتاہیاں ہیں. ہم صحیح وقت پر پہنچ نہیں پاتے اور وقت زیادہ ہو جاتا ہے. یہ ہر جگہ کا دستور ہے، ہر جگہ کا یہ قانون لوگوں نے بنا دیا ہے کہ مجلس شروع ہوگی، پیشانی ہوگی، سوسخانی ہوگی، اس کے بعد پہنچے. کچھ لوگ اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ ذاکر، خطیب، مولانا بیٹھ جائیں اس کے بعد پہنچتے ہیں. یہ کس کو دھوکہ دیا جا رہا ہے؟ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں آپ؟ یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. سانی جب یقین یہ ہے کہ جب فرش عذاب بچ جاتا ہے، کوئی آئے یا نہ آئے، حسین کی دکھیاری ماں فاطمہ آ جاتی ہے، تو یہ کیسی محبت ہماری ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں یقین ہے. اگر یقین ہو یا اس جگہ کی فضیلت لوگوں کو پتہ چلے، معلوم بھی ہے، لیکن ہماری عادت ہو چکی ہے تاخیر میں پہنچ گئی. ایک سوال پڑھتے محمد والے ایسا گرامی. ماہ شعبان کا مہینہ ہے، برکتوں والا مہینہ ہے.
माह शाबान की फजीलत ये है कि इस माह शाबान में जो एक रोजा रखता है, रसूल खुदा कहते हैं कि उससे ऊपर जन्नत वाजिब हो जाती है। और ये माह शाबान रसूल का महीना है। माह शाबान में उन हस्तियों की विलादत हुई, अगर वो हस्तियां ना होती खुदा का दीन ना बचता। बहुत तवज्जो के साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना बड़ा घर लुटा दिया है, खुदा के दीन को बचाया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में सिर्फ खुदा के दीन को बचाने के लिए नहीं आए थे, बल्कि खुदा के दीन के साथ साथ इंसानी किरदार को संवारने के लिए भी आए थे। दलील भी पेश की है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने। जो कल तक मुजरिम था, जो कल तक गुनहगार था, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसके किरदार को इतना संवारा, इतना सजाया कि हुर अलैहिस्सलाम बना दिया। और हुर किसके काफिले में था? यजीदी लश्कर में था। उससे पता चला कि जिस लश्कर में मैं हूं, दुनिया में भी खसारा है, आखिरत में भी खसारा है। अब उसने यजीदी लश्कर को छोड़ा है, हुसैनी लश्कर में आया। खुद को पता था कि मैं जिस लश्कर में जा रहा हूं, यहां दुनिया में भी फायदा है, आखिरत में भी फायदा है। यजीद के लश्कर में था, उसे पता था दुनिया में भी खसारा, आखिरत में भी खसारा। अब वो हुसैन के लश्कर में आया, उसे पता था कि जिस लश्कर में मैं जा रहा हूं, दुनिया में भी फायदा है, आखिरत में भी फायदा है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने एक पल सोचा, एक और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक और सलाम पढ़ने आप सलाम। ऐसा इरानी आखिर हुसैन की जात का नाम है। सारे अंबिया, सारे औसिया, सारे औलिया अल्लाह की इबादत कर रहे थे ताकि अल्लाह राजी हो जाए। आदम अल्लाह की इबादत कर रहे थे ताकि अल्लाह राजी हो जाए। मूसा ने फिरौन से मुकाबला किया ताकि अल्लाह राजी हो जाए। साले अल्लाह की इबादत कर रहे थे ताकि अल्लाह राजी हो जाए। साले अल्लाह की इबादत कर रहे थे ताकि अल्लाह राजी हो जाए। याकूब अल्लाह की इबादत कर रहे थे ताकि अल्लाह राजी हो जाए। जो अल्लाह की इबादत कर रहे थे ताकि अल्लाह राजी हो जाए। यानी सारे नबी लगे थे अल्लाह को राजी करने में, अल्लाह लगा था हुसैन को राजी करने में। दलील भी दी इमाम हुसैन को। रोज़े आशूरा मौला हुसैन जब चल कर रहे थे, आवाज़ें गैबी आई, ऐ नफ्स मुतमइन्ना पलटा, मैं तुझसे राजी हो गया, तुम मुझसे राजी हो जा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुसैन की हस्ती का नाम है। एक जुमले पे तवज्जो चाहता हूं। शराफते खूने अबू तालिब का खूबसूरत लक़ब हुसैन। फातिमा ज़हरा के मुक़द्दस दूध की तासीर हुसैन। ख्वाब इब्राहिम की ताबीर, इस्माइल के जज्बे इताअत को ज़िब्हे अज़ीम का दर्जा देने वाला हुसैन। कुरान की अज़मतों को हयात आती अता करने वाला हुसैन। इंसानियत को सरफराजी, सरबुलंदी के साथ जीने का दर्स देने वाला हुसैन। वो हुसैन कि जिसको शो डाले ये कहकर खिराज अकीदत पेश किया कि या अली पे सर नहीं, तेरी अना का ताज है, करबला तेरे निज़ाम फिक्र की मेराज है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। वो हुसैन ऐसा नहीं ग्रामी
ابھی تو میں نے شروع کیا ہے اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے میں نے 1 گھنٹے کے اوپر حدیث پڑھ دی ہوگی. سوال پڑھتے محمد والے. وہ حسین، دیکھیے امام حسین کی فضل بیان کرو انسانی کرام. حسین کی ہستی کا نام ہے وہ حسین کہ جس کے 72 اصحاب نے 14 صدیوں پر اتنا محیط سایہ کیا کہ کوئی صدی کربلا کے حوالے کے بغیر مکمل نہ ہو سکی. اے حسین، تیرے سجدے کے سرخ نشانوں پر امت کی جبین نثار ملائکہ کے سجدے قربان. سجدے تو سب نے کیے لیکن تیرا نیا انداز تھا. تو نے وہ سجدہ کیا کہ جس پر خدا کو ناز تھا. تو نے وہ سجدہ کیا کہ جس پر خدا کو ناز تھا. امام حسین علیہ السلام نے بتایا کہ نہ مسجد میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے، تلواروں کے سائے میں. سلوات پڑھتے محمد والے. نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. انسانی گرامی، پروردگار کا شکر ہے، پروردگار کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں اشرف المخلوقات کے ساتھ ساتھ ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت ڈال کر ہمیں کامل انسان بنا دیا. بہت توجہ انسانی گرامی. ہم اشرف کیوں ہیں؟ ہم افضل کیوں ہیں؟ ہم بالا کیوں ہیں؟ ہم اول کیوں ہیں؟ کیونکہ پروردگار عالم نے ہمیں عقل جیسی نعمت عطا کی ہے. پروردگار نے انسانوں کو خواہشات کے ساتھ ساتھ عقل دیا. فرشتوں کو صرف عقل دیا ہے. حیوانوں کو پروردگار نے صرف خواہشات دی. آخر پروردگار یہ طبقے کیوں بنا رہا ہے؟ بہت توجہ انسانی گرامی. آخر پروردگار یہ درجہ بندی کیوں کر رہا ہے؟ آخر پروردگار یہ طبقے کیوں بنا رہا ہے؟ کسی کو خواہشات دے رہا ہے، کسی کو عقل دے رہا ہے، کسی کو خواہشات اور عقل دونوں چیزیں دے رہا ہے. آخر پروردگار بنانا کیا چاہتا ہے؟ عجب نہیں پروردگار آواز سے میں سارا اختیار انسانوں کے ہاتھوں میں دینا چاہتا ہوں. اب یہ انسانوں کے ہاتھوں میں ہے. وہ چاہے اپنی خواہشات کو بڑھا کر حیوان بن جائے یا اپنی خواہشات کو کم کر کے فرشتہ بن جائے. سلوات پڑھ کے محمد والے بات. اب یہ ہمیں پتا کیسے چلے کہ کس نے اپنی خواہشات کو بڑھایا؟ کون انسان نما حیوان ہے؟ ہمیں پتا کیسے چلے؟ ایسا نہیں گرامی، ذرا دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے معاشرے میں، ہمارے علاقے میں، ہمارے شہر میں ایسے افراد آپ کو مل جائیں گے دیکھنے کے لیے جو کسی یتیم کا مال کھائے. سمجھ لینا انسان نہیں بلکہ حیوان ہے. جو کسی بیوہ کا مال کھائے تو سمجھ لینا وہ انسان نہیں، وہ حیوان ہے. جو کسی مظلوم پر ظلم کرے سمجھ لینا وہ انسان نہیں، وہ حیوان ہے. سلوات پڑھتے محمد والے. ایسا نہیں گرامی، آپ یہ بتائیے کیا شبر کو پتا نہیں تھا؟ امام حسین کے گلے میں خنجر چلا رہا تھا، کیا اسے خبر نہیں تھی کہ وہ جس کے گلے میں خنجر چلا رہا ہے وہ 3 روز کا بھوکا پیاسا ہے؟ کیا ہرملا کو پتا نہیں تھا کہ عباس جو مشکیزے میں پانی لے کر جا رہے ہیں یہ کس کے لیے لے کر جا رہے ہیں؟ کہا پتا تب چلتا جب انسان ہوتا. اسے احساس تب ہوتا جب انسان
تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے حیوان بنایا، انسان نہیں بنایا۔ اکثر ہوتا ہے جب انسان کوئی ایسا کام کرتا ہے تو ہم لوگ بھی کہتے ہیں کہ تم حیوان سے غیر سکتے، یعنی عقل ہوتے ہوئے کام حیوانوں جیسے۔ تو انسانی گرامی، یہ انسانیت کا وجود آیا پروردگار کہہ رہا ہے کہ میں اس کا آدھا دوں گا للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ۔ پروردگار نے کہا اپنے فرشتوں سے میں روح زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ بہت توجہ سارے گرامی، پروردگار کیا کہہ رہا ہے کہ میں روح زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب پروردگار ہاتھ نہیں رکھتا تو خلیفہ کیسے بنائے گا؟ میں دس سے عدد جوڑ کے کہوں اے میرے معبود، اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے، اے سمندر کے اندر روانی پیدا کرنے والے، اے سمندر کے اندر رنگ برنگی مچھلیاں پیدا کرنے والے، اے میرے پروردگار تو یہ بتا جب تو ہاتھ نہیں رکھتا تو خلیفہ کہاں سے بنائے گا؟ تو عجب رہی پروردگار آواز سے اے میرے نادان بندے، خلیفہ وہ بنائے گا کہ جس نے شب ہجرت رسول کے بستر پر لے کر اپنے نفس کو بیچ کر مسیح اللہ کو خرید لیا۔ سلام پڑھ محمد و آل محمد۔ خلیفہ وہ بنائے گا کہ جو ید اللہ ہے۔ فرشتوں نے سنا، اشکال کیا پروردگار کیا تو ایسے کو خلیفہ بنائے گا جو زمین پہ جا کے فساد برپا کرے؟ خدا نے کیا کہا انی عالم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پروردگار نے کہا کہ جب میں اسے سنبھالوں، اسے سجا لوں، اس کے اندر اپنی روح پھونک دوں، تم سب کے سب سجدے میں گر جانا۔ سب نے سجدہ کیا الا ابلیس، سوائے ابلیس کے۔ پروردگار نے پوچھا تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ بہت توجہ اس ذات کا، تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ شیطان کہتا ہے خلقنی من النار، اے میرے پروردگار تو نے مجھے خلق کیا من النار، آگ سے، فخلقتہ، اور اس کو یعنی روح کی زمین جناب آدم کی طرف بڑھی، فخلقتہ، اور اس کو خلق کیا کاہے سے؟ من الطین، مٹی سے، بس میں اس سے افضل۔ میں یہاں پہ پروردگار سے سوال کرتا ہوں، پروردگار کیا تجھے معلوم نہیں تھا کہ فرشتوں کی بس میں بیٹھنے والا فرشتہ نہیں بلکہ شیطان ہے؟ ایسا نہیں کبھی کہا سنایا میں پروردگار کون ہے؟ پروردگار دنیا کا خلق کرنے والا، پروردگار کون؟ اس کا بندہ سوچ کیا رہا ہے اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ میرا بندہ سوچ کیا رہا ہے۔ کیا خدا کو معلوم نہیں تھا کہ فرشتوں کی بس میں بیٹھنے والا فرشتہ نہیں ہے بلکہ شیطان ہے؟ تو عجب رہی خدا آواز دے کہ میں خدا عدل الہی کا قائل ہوں، میری عدالت اجازت نہیں دیتی ہے کہ مجرم کو جرم سے پہلے سزا دوں۔ سلوات پڑھ محمد و آل محمد۔ میری عدالت اجازت نہیں دیتی ہے کہ مجرم کو جرم سے پہلے سزا دوں میں۔ جو فرشتے خاموش ہو گئے جب پروردگار نے کہا انی عالم ما لا تعلمون، پروردگار نے کہا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پروردگار نے کہا دیکھو تم پریشان مت ہو، تم گھبراؤ نہیں، اگر تمہیں یہ لگتا ہے تم آدم سے افضل ہو، تم آدم سے والا ہو، سنو تم اپنا علم لے کر آؤ، آدم اپنا علم لے کر آئے تاکہ قیامت تک کے لیے میں ایک قانون بنا دوں کہ خلافت الہیہ کا فیصلہ نمازوں سے نہیں ہوگا، روزوں سے نہیں ہوگا، حج سے نہیں ہوگا، زکات سے نہیں ہوگا، خون سے نہیں ہوگا۔ اگر
से ये बता देता हूं, देखो जो मेरा खलीफा होगा कोई जाहिर खलीफा नहीं होगा, बल्कि इल्म लदनी का मालिक होगा। मेरा जो खलीफा होगा पैदा होते ही कहेगा या रसूल अल्लाह तौरात सुनाओ, या रसूल अल्लाह ज़बूर सुनाओ, या रसूल अल्लाह इंजील सुनाओ, या रसूल अल्लाह कुरान सुनाओ। मेरा जो खलीफा होगा वो कहेगा कि मैं जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों को जानता हूं। जब अली ने ये कहा था कि मैं जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों को जानता हूं, तो एक शख्स उठा अली के पास आया, अली से कहता है या अली मुझे समझ में नहीं आता, आप रहते जमीन पे है और कह रहे हैं कि मैं जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों को जानता हूं। तो अली ने कहा तुझे इसका इल्म नहीं है, जो ज्यादा जहां रहता है उसे वहां की मालूमात ज्यादा होती है। मैं जमीन पे कम आसमान पे ज्यादा रहता हूं। सलवार जो ज्यादा जहां रहता है उसे वहां की मालूमात ज्यादा होती है। तो मेरा जो खलीफा होगा वो कोई जाहिर खलीफा नहीं होगा। वो वक्त भी आया, पूरा वाक्य नहीं बैठ कर ऐसा कहता, वो वक्त भी आया कि जब हाजी हज करके वापस आ रहे थे, रसूल ने गजाबे का मिंबर बनाया, उस मिंबर पे कहा मैं तो माला फहाज़ा नहीं हूं, मैं जिस चीज का मौला हूं अली उसके मौला है। एक सलाम पढ़ते मोहम्मद वाले उसके मौला है। लोग आए अली के पास, बैत दे रहा है, जुमला वाले को इस्लाम में आखिरी फर्क तक अली के पास आए लोग, बैत दे रहे हैं अली को। एक शख्स दौड़ता हुआ रसूल के पास आया, या रसूल अल्लाह मुझे समझ में नहीं आता, आखिर अली ऐसे क्यों बैत ले रहे हैं, ऐसे क्यों बैत नहीं ले रहे हैं। रसूल ने कहा ये अली का मसला है, अली ही जाने। वो दौड़ता हुआ अली के पास आया, या अली मुझे समझ में नहीं आता, आखिर आप ऐसे क्यों बैत ले रहे हैं, ऐसे क्यों बैत नहीं ले रहे हैं। तो अली ने कहा ये मांगने की अलामत है, मैं बैत मांग नहीं रहा हूं, बल्कि लोग बैत दे रहे हैं। सलमान पढ़े मोहम्मद वाले ये मांगने की अलामत है, मैं बैत मांग नहीं रहा हूं, बल्कि लोग बैत दे रहे हैं। अली खिलाफत का मोहताज नहीं है, बल्कि खिलाफत अली की मोहताज है। ज़ाने-ए-ग्रामी अली का दर, तमाम मुश्किलात का हल अली के दर से मिलता है। हर चीजें अली, तौरात ज़बूर इंजील सारी चीजें अली के दर से। ये ऐसा दर है, इस दर की फजीलत कोई जनाब फिजा से पूछे, जनाब सलमान से पूछे। जनाब फिजा कौन? फातिमा ज़हरा के घर की कनीज। उनका कमाल ये था कि मुसल्ला बिछाया है, जन्नत से खाना बनवा लिया। ऐसा नहीं ग्रामी जनाब फिजा ने रसूल खुदा की दावत की, घर में कुछ नहीं है खाने, परेशान है जनाब फिजा, बेकरार है, मुस्तरिब है कि घर में खाने के लिए कुछ नहीं है। अल्लाह के रसूल की दावत की है, उनकी मेहमान नवाजी में क्या पेश कर। वक्त हो गया रसूल के आने का, बहुत तवज्जो ऐसा निकला, वक्त हो गया रसूल के आने का। जनाब फिजा ने देखा था कि फातिमा ज़हरा के ऊपर जब भी कोई मुसीबत आती थी, मुसल्ला बिछाती थी, मुश्किलात दूर हो जाती थी। अब जनाब फिजा ने मुसल्ले को बिछाया, हाथों को बुलंद किया, है मेरे परवरदिगार, है मेरे माबूद, मैंने तेरे हबीब की दावत की है, इज्जत का मामला है, मेरी इज्जत को बचा ले। अभी ये दुआ ही तो नहीं थी कि जन्नत से खाना आ गया, ये तो एक कनीज का आलम है कि मुसल्ला बिछाए, जन्नत से खाना मंगवा ले। तो उस शहजादी का क्या आलम होगा अगर वो कहे ऐ मेरे बच्चों
फिजा जैसा होना चाहिए। हर इंसान, जितने भी मोमिन यहाँ बैठे हुए हैं, कोई भी ऐसा फर्द नहीं है कि जो जन्नत से खाना नहीं मंगवा सकता। हर कोई जन्नत से खाना मंगवा सकता है, लेकिन अहम ये है, जरूरी ये है कि उसका किरदार जनाब फिजा जैसा होना चाहिए। जुमला आ गया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह हमारा किरदार ऐसा है कि हम इश्तिहार में नाम देखते हैं, कौन जाकिर मजलिस पढ़ने वाला है, तो हम मजलिस में शरीक होते हैं। मजलिस में ये देखते हैं कि मजलिस में खाना है कि नहीं है, तो हम मजलिस में शरीक होते हैं। हम शक्ल देख देख के वादा करते हैं, ये हमारा किरदार। और सबसे कमाल की बात तो ये है, अक्सर मैंने ये सुना इस वाले ग्राम में, वहां साहब फला जाकिर आए हुए थे, फला खतीब आए हुए थे, उन्होंने बहुत अच्छी मजलिस पढ़ी, बहुत अच्छी। मेरा यहां जितने भी मौमिन बैठे हुए हैं, मैं आपसे सवाल करता हूं, आप ये बताइए कि मजलिस अच्छी कहते किसे? मजलिस अच्छी कहते किसे है? कहा मौलाना साहब, मजलिस अच्छी उसे कहते हैं 1 घंटे की मजलिस में हर सामाइन का हाथ आसमान पे रहे, जमीन पे ना आए, यानी सिर्फ वाह हो, सिर्फ वाह, उसे मजलिस कामयाब कहते हैं। जिसमें नारे हाजिरी लगे वो मजलिस कामयाब। अक्सर अल्लाह मैं बता रहा हूं, अक्सर मैंने ये सुना, लोग कहते हैं फला जाकिर आए हुए थे, यहां से वहां से, बहुत अच्छी मजलिस पड़ी, लेकिन खुदा शाहिद है, मैं इस मिंबर से कह रहा हूं, लेकिन आज तक मैंने ये नहीं सुना किसी ने ये कहा हो कि फला जाकिर आए हुए थे, उनकी मजलिस का असर ये हुआ, उन्होंने इतनी अच्छी मजलिस पढ़ी, उनकी मजलिस का असर ये हुआ, मैंने गीबत करना छोड़ दिया। खुदा की कसम मैं ये कह रहा हूं, फला जाकिर आए हुए थे दुबई लंदन से, उन्होंने इतनी अच्छी मजलिस पढ़ी, इतनी अच्छी मजलिस पढ़ी, हमारे अंदर से मुनाफिकत खत्म हो गई है सर। खुद हमारे एक साहब मिले, कहा सब कहां थे आप? उसी वक्त कोई झारखंड से खतीब आए हुए थे, हमारे यहाँ पर मजलिस खत्म, किसी मेरी दावती में गया हुआ था, जब आया वापस वहां से, कहा साहब आप कहां थे? बहुत अच्छी मजलिस पढ़ती आए हुए थे जाकिर। हमने कहा ये बड़ी पढ़ाई? कहा बहुत अच्छी पढ़ी। हमने कहा कुछ तो बताइए। कहा नहीं बस मौसम बहुत मारे हाथी लग रहा था, उसके बाद बहुत अच्छी मजलिस पढ़ी। ये हमारा किसी ने आज तक ये नहीं कहा है कि मौलाना साहब ने ऐसी मजलिस पढ़ी, रसी भाई ने इतनी अच्छी मजलिस पढ़ी और हम मजलिस में गए हुए थे, हमारे अंदर इतनी तब्दीली आ गई कि हमारे अंदर से कीना खत्म हो गया, हमारे अंदर से हसद खत्म हो गया, हमारे अंदर से मुखालफत खत्म हो गई। है कोई ऐसा? नहीं सर। इसका मतलब ये है कि हम आते हैं, बैठते हैं, बाबा किए, तबर्रुक लिए वापस चले गए। अहम ये है कि आप जिन मजलिसों में शरीक हो, 1 घंटे की अगर मजलिस हो रही है, उस 1 घंटे की मजलिस में अगर आपने एक बात पर अमल कर लिया, तो आपकी 1 घंटे की जो मजलिस जो आपने वक्त दिया है वो कबूल। तो इस आलिया में जनाब फिजा का ये किरदार था। जनाब सलमान ने पूछा जनाब फिजा से, फिजा ये बताओ कभी ख्वाहिश हुई जन्नत देखने की? तो जनाब फिजा ने कहा जनाब सलमान से कि जो जन्नत में रहता हो उसे जन्नत की ख्वाहिश है। फातिमा ज़हरा ऐसा कह रहे हैं कि जो जन्नत में रहता हो उसे जन्नत की क्या ख्वाहिश। जनाब सलमान हर बार जब भी होता था सजदा पे होते, अली के दुश्मन ने, दुश्मन अहले बैत ने जनाब सलमान से कहा जनाब सलमान जब भी मैं इधर से गुजरता हूं, जब भी आता हूं, और तवज्जो इस वाले ग्राम में आपके मिजाज का जुमला है, जब भी मैं जाता हूं, जब भी आता हूं, जब भी इधर से जाता हूं, मैं तुम्हें इसी पद में देखता हूं, मैं तुम्हें इसी दहलीज में देखता हूं। क्या मिलता है तुम्हें इस दहलीज में? जनाब सलमान ने कहा क्या कहा तुमने? ये दहलीज है, ये दहलीज है। गुस्सा भी कहता है हाँ ये दहलीज है। जनाब सलमान
रसूल ढूंढता है। यही फर्क है तेरे ईमान में और मेरे ईमान में। ये है जनाब फातिमा ज़हरा के करके। ऐसा नहीं था भी एक वाकया खत्म हुआ। जनाब सलमान जब भी मदीने से अल्लाह अकबर की सदा बुलंद होती, जनाब सलमान दर सैयदा पे आते, उसके बाद आखिरी सब में जाके रसूल के पीछे नमाज पढ़ते। लोगों ने कहा रसूलुल्लाह से, क्या रसूलुल्लाह, ये बूढ़ा होने की वजह से देर में नहीं आता, पहले आपकी बेटी के दरवाजे पे जाता है, उसके बाद आखिरी सब में आपके पीछे नमाज पढ़ता है। आप इससे कहे कि जब भी अल्लाह अकबर की आवाज सुने सीधा मस्जिद में जुम्मा वाले को आखिरी पढ़ता है, जब भी अल्लाह अकबर की सदा सुने सीधा मस्जिद में आए, आपकी बेटी के दरवाजे पे क्यों जाता है? रसूल खुदा ने कहा, ऐ सलमान, आखिर तू फातिमा के दरवाजे पे क्यों जाता है? सलमान ने कहा, या रसूलुल्लाह, मैं इन्हें बताना चाहता हूं कि मस्जिद में अल्लाह तब राजी होता है जब घर में बुजुर्ग राजी हो जाए। सलमान बोल मोहम्मद वाले मोहम्मद। घर में अल्लाह तब राजी होता है, मस्जिद में अल्लाह तब राजी होता है जब घर में फातिमा राजी हो जाए। अगर ये राजी नहीं तो भी नमाज पढ़ो कबूल नहीं होने वाली। इसलिए ग्रामी फातिमा उस बीवी का नाम है कि रसूल की आंख अभी बंद हुई थी कि लोग रसूल के दर पर आगे आपको लगड़िए लेकर जमा हो गए। अल्लाह अकबर। अज़ादारो, तारीख में दो बीवियां ऐसी मिलती हैं जो कमसिनी के आलम में शहीद हो गए। एक फातिमा, एक सकीना। अल्लाह अकबर। जनाब सकीना कमर पे हाथ रखे हुए सैयद सज्जाद के करीब आ रही थी। सैयद सज्जाद ने पूछा, बहन ज़ैनब, तुमने आखिर अपने हाथों को कमर पे क्यों रखा है? सकीना ने कहा, भैया सज्जाद, मेरी कमर टूट गई, मुझसे चला नहीं जाता है। अल्लाह अकबर। एक बीवियों फातिमा ज़हरा ने कहा, इन दो बीवियों को रोने नहीं दिया गया है। जब भी ये बीवियां रोती थी, जब जनाब सकीना रोती थी, कभी गालों पे तमाचे पड़ते थे, कभी पुष्प पे ताज़ियाने पड़ते थे, और जब शहजादी फातिमा गिरिया करती थी तो लोग अली के पास आए, अली आप फातिमा से कहते हैं दिन में रोया करें या रात में रोया करें। अल्लाह। अच्छा, तो आपने कभी देखा है किसी का 18 साल का सिर हो और वो शहीद हो गया हो? लेकिन तारीख में ऐसी भी मिली जिसे फातिमा कहते हैं। फातिमा ज़हरा के बाल से आधे सफेद हो गए, कमर झुक गई। ज़ाकरी कहते हैं कि जब फातिमा दरबार में अपने बाबा का अपना हक लेने के लिए दरबार में गई थी, नविश्ता दिया है, जालिम ने उस नविश्ते को इतने टुकड़े किए कि शहजादी चुनते चुनते शहीद हो गए। अल्लाह अकबर। जब शहजादी दरबार में गई थी तो बाल से आते, कमर झुकी हुई नहीं थी, लेकिन शहजादी जब वापस आ रही है, बाल से आते सफेद हो गए, कमर झुक गई। शहजादी अपने मुसल्ले पे बैठे क्रिया कर रही है, परवरदिगार, मैं उन लोगों को बख्शूंगी नहीं जिन लोगों ने मुझे असीयत दी है। शहजादी मार के क्रिया कर रही थी। जनाब ज़हरा भाई, ऐ तारे मार मार के रोने वाली सईफा, ये मेरी माँ का मुसल्ला है, आखिर तू कौन है मेरी माँ के मुसल्ले पे क्रिया कर रही है? शहजादी ने चादर को हटाया, ऐ बेटी ज़हरा, तूने मुझे नहीं पहचाना, मैं तुम्हारी माँ फातिमा हूँ। ऐ बेटी ज़हरा, मैं तुम्हारी माँ फातिमा हूँ। ऐ बेटी, जब मैं दरबार गई थी तो मेरे सर पर चादर थी। ऐ बेटी ज़हरा, के तू दरबार जाएगी तेरे सर पर चादर नहीं होगी। जज़ाकल्लाह। अज़ादारो, कितनी मज़लूमा है ये बीवी। लोग फातिमा ज़हरा के दरवाजे पे आ गए,
نے کہا کیا تم اس گھر میں آگ لگا دو گے جس میں نبی کے نواسے رہتے ہو، جس میں نبی کی بیٹی رہتی ہو، تم اس گھر میں آگ لگا دو گے؟ اصحابہ کوئی بات نہیں سنی شہزادی فاطمہ زہرا کی، دروازے میں آگ لگا دیا، جلتا ہوا دروازہ فاطمہ زہرا کی پشت پہ گرا، شہزادی نے آواز دیا یا سلام میرے شکم میں میرا موزن شہید ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ اصل دو تین جملے ختم ہوا، فاطمہ نے وصیت کر دیا تعالی سے، اے ابو الحسن دیکھو تم مجھے رات کی تاریکی میں غسل دینا، تم مجھے رات کی تاریکی میں کفن پہنانا، میرے جنازے کو رات کی تاریکی میں نکالنا، اور دیکھو تم میرے جنازے میں فلا فلا کو شریک مت ہونے دینا۔ اللہ اکبر۔ اصحابہ علی غسل دے رہے تھے، علی نے وصیت کی، دیکھو کوئی بابا سے بلند روئے گا نہیں، کوئی چیخ مار کر روئے گا نہیں۔ اصحابہ علی نے کہا، نصیحت کیا کہ کوئی بابا سے بلند نہیں روئے گا۔ علی غسل دے رہے ہیں، غسل دیتے دیتے اچانک علی کی چیخ بلند ہوئی، سلمان نے کہا مولا آپ نے ہم لوگوں کو نصیحت کیا تھا کوئی بابا سے بلند نہیں روئے گا، آخر آپ کیوں گریہ کر رہے ہیں؟ علی نے کہا ارے سلمان، ارے سائرہ کی پسلیاں ٹوٹ گئی تھی، سائرہ نے کبھی نہیں بنایا۔ اللہ اکبر۔ آخری جملہ، علی نے غسل دیا، کفن پہنایا، علی نے کہا اے بیٹی فاطمہ، اے بیٹی زینب آؤ اپنی ماں سے رخصت ہو جاؤ، اے بیٹی کلثوم آؤ اپنی ماں سے رخصت ہو جاؤ، اے بیٹا حسن آؤ اپنی ماں سے رخصت ہو جاؤ، اے بیٹا حسین آؤ اپنی ماں سے رخصت ہو جاؤ۔ اصحابہ حسین کہتے ہیں بابا جب تک ماں مجھے خود سے نہ بلائے گی میں ماں کے قریب نہ جاؤں گا۔ اے میرے بابا جب تک مجھے ماں خود سے نہ بلائے گی میں ماں کے قریب نہ جاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ ارے یہ سننا تھا کہ بندے کفن ٹوٹے، آ میرے لال حسین، آ میری آغوش میں آ جا۔ ارے حسین نے کہا ارے اماں، ارے آجا۔ حسین نے آواز دیا آپ نے لبیک کہا، ارے میری ماں، ارے ایک وقت وہ بھی آئے گا جب آپ کا بیٹا حسین سین سے زمین پر آئے گا۔ فاطمہ نے کہا ارے میرے لال حسین پریشان مت ہونا، ارے تمہاری ماں فاطمہ قافلے کے پیچھے پیچھے ہوگی، ارے جب شمر کا کون خنجر ہوگا تمہاری ماں اپنے گلے کو رکھ دے گی۔ اے میرے لال حسین کا بھرانا، انہوں نے لال پروردگار اس مختصر سے مدد کا قبول فرما۔ پروردگار جتنے بھی مومنین یہاں تشریف فرما ہے، پروردگار ان کی جو بھی حاجتیں ہیں باب الحوائج کے صدقے میں ان کی حاجتوں کو پوری فرما۔ پروردگار جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما۔ پروردگار جو قرض دار ہیں ان کے قرض کو عطا فرما۔ پروردگار ہمارے مراجع کرام کی عمر دراز فرما۔ پروردگار تمام زمان